हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रबीउस्सानी के जुम्मा का एक वजीफ़ा दे रहा हूँ, जो आप रबीउस्सानी के किसी भी जुम्मा में पढ़ेंगे, अल्लाह ताला आपको हर गर्दाब से, हर परेशानी से, हर आफत से बचा लेगा। अब आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, आपको कोई सबील नज़र नहीं आ रही, आप टेंशनों में गिर चुके हैं, गुर्बत में, तंगदस्ती में गिर चुके हैं, दुश्मनों के नरगे में आ गए हैं, तो आपने परेशान नहीं होना। आप ये अमल ख़ास कर लें। आप ये ख़ासुल ख़ास अमल कुरान का है, इसको इख्तियार करेंगे, अल्लाह ताला आपको हर नरगे से निकाल देगा, हर गर्दाब से निकाल देगा, हर परेशानी से छुटकारा दे देगा। अल्लाह ताला आपको सुरखुरू कर देगा, आपको परेशानियों से निकालेगा। ये अमल बहुत ही ताकतवर है और ये हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो मुकर्रब दुआ है जो सूरह अंबिया के आखिर में अल्लाह ने बयान फरमाई। इसके पढ़ने वाला तन्हा नहीं रहता। जो आदमी ये सोचे कि मैं अकेला हूँ, मेरा कोई साथ देने वाला नहीं। औरत अक्सर सोचती है मेरा कोई नहीं है, सर पे कोई भाई नहीं है, खामन भी या नहीं है, फौत हो गया है, या छोड़ दिया उसने, या बच्चों ने भी छोड़ दिया, या मर्द भी इस तरह सोचता है अक्सर। जो बंदा तन्हाई महसूस करे वो आयत ख़ास तौर पे पढ़े। आप अपने आप को तन्हा ना समझें, आपके साथ एक ताकत है जो रब्बुल आलमीन की ताकत है, जो खालिक है, मालिक है, राज़िक है। इतना मुजर्रब ये दुआ है। ख़ास तौर पे औलाद जिनकी नहीं होती, वो तन्हा महसूस करते हैं, जैसे औरत या मर्द, वो ये दुआ अक्सर पढ़ते हैं। मैं उनको देता हूँ, हमारे पास बड़ी तादाद में आते हैं बे औलाद जोड़े, अल्हम्दुलिल्लाह उनको अल्लाह ने औलाद दे दी। हमने ख़ास ये आयात लिख कर भी दी, पढ़ने को भी दी। ये तन्हाई वाले को अल्लाह ताला जो है तन्हाई से छुटकारा दे देते हैं। जो फंस चुका है परेशानियों में, कोई सबील नज़र नहीं आती, आप ये सूरह अंबिया की आयत पढ़ें। कोशिश करें जुम्मा की नमाज से पहले मस्जिद चले जाएं और खुतबे में उर्दू बयान से पहले मस्जिद पहुंचे। आप अजान अव्वल हो तो आप मस्जिद में हो, वो सबसे अफजल है। फिर ये बैठ के पढ़ ले उतनी देर में, बयान शुरू होने से पहले, वरना सुबह शाम किसी टाइम भी पढ़ सकते हैं। हमारी मस्जिद शबी में लोग पहले आके बैठ जाते हैं और मस्जिद में बयान सुनकर दुआ, नमाज के बाद दुआ करके जाते हैं, भागते नहीं जल्दी, आखिर तक बैठते हैं। और बहुत से लोगों ने बताया कि हम जो भी हाजत लेकर आते हैं, जब आपके पीछे बयान सुन के, नमाज पढ़ के हम जाते हैं, दुआ में शरीक होकर अल्लाह हमारी हाजत पूरी कर देता है। चूँकि मैं खुद वज़ाइफ पढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह फिर बयान के लिए बैठता हूँ, फिर दुआ, नमाज पढ़ा के दुआ कराते हैं, तो इसलिए हमारे यहाँ लोग पहले आके बैठ जाते हैं और आखिर में जाते हैं। भागने वाले लोग नहीं होते, ज़ौक़ से सुनते हैं। ये दुआ आपको तन्हा नहीं होने देगी। खुतबा ख़ास तौर पे जब मिंबर पे बयान करने के लिए जाएं तो ये पढ़ते जाएं। अल्लाह ताला लोगों को उनके तरफ भी राग़िब करेगा और उनकी ज़बान से भी ऐसे जुमले निकलेंगे जो लोगों के दिल पे उतरे और लोगों की ज़रूरत की बातें उनकी ज़बान से निकलेंगी। आप गर्दाब में फंस गए हैं, टेंशन परेशानी में, आप ये जुम्मा के दिन बैठकर किसी भी टाइम 313 बार पढ़ें, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन। आप दुआ कर लें, अल्लाह ताला आपको हर गर्दाब से निकाल देगा, हर टेंशन से निकाल देगा, हर परेशानी से निकाल देगा। अल्लाह आपकी तन्हाई को ख़त्म कर देगा। रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन। आप ये इस दिन बैठकर अल्लाह ताला आपको हर गर्दाब से, हर परेशानी से, हर आफत से बचा लेगा। अब आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, आपको कोई सबील नज़र नहीं आ रही, आप टेंशनों में गिर चुके हैं, गुर्बत में, तंगदस्ती में गिर चुके हैं, दुश्मनों के नरगे में आ गए हैं, तो आपने परेशान नहीं होना। आप ये अमल ख़ास कर लें।
آپ یہ خاص الخاص عمل قرآن کا ہے، اس کو اختیار کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر نرغے سے نکال دے گا، ہر گرداب سے نکال دے گا، ہر پریشانی سے چھٹکارا دے دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سرخرو کر دے گا، آپ کو پریشانیوں سے نکالے گا۔ یہ عمل بہت ہی طاقتور ہے، اور یہ حضرت زکریا علیہ السلام کی وہ مقرب دعا ہے جو سورہ انبیاء کے آخر میں اللہ نے بیان فرمائی۔ اس کے پڑھنے والا تنہا نہیں رہتا۔ جو آدمی یہ سوچے کہ میں اکیلا ہوں، میرا کوئی ساتھ دینے والا نہیں، عورت اکثر سوچتی ہے میرا کوئی نہیں ہے سر پہ، کوئی بھائی نہیں ہے، خاوند بھی یا نہیں ہے، فوت ہو گیا ہے، یا چھوڑ دیا اس نے، یا بچوں نے بھی چھوڑ دیا، یا مرد بھی اس طرح سوچتا ہے اکثر۔ جو بندہ تنہائی محسوس کرے وہ آیت خاص طور پہ پڑھے۔ آپ اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھیں، آپ کے ساتھ ایک طاقت ہے جو رب العالمین کی طاقت ہے، جو خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے۔ اتنا مجرب یہ دعا ہے، خاص طور پہ اولاد جن کی نہیں ہوتی وہ تنہا محسوس کرتے ہیں، جیسے عورت یا مرد، وہ یہ دعا اکثر پڑھتے ہیں۔ میں ان کو دیتا ہوں، ہمارے پاس بڑی تعداد میں آتے ہیں بے اولاد جوڑے، الحمدللہ ان کو اللہ نے اولاد دے دی۔ ہم نے خاص یہ آیات لکھ کر بھی دی، پڑھنے کو بھی دی۔ یہ تنہائی والے کو اللہ تعالیٰ جو ہے تنہائی سے چھٹکارا دے دیتے ہیں۔ جو پھنس چکا ہے پریشانیوں میں، کوئی سبیل نظر نہیں آتی، آپ یہ سورہ انبیاء کی آیت پڑھیں، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ آپ یہ اس دن بیٹھ کر کوشش کریں جمعہ کی نماز سے پہلے مسجد چلے جائیں، اور خطبے میں اردو بیان سے پہلے مسجد پہنچیں۔ آپ اذان اول ہو تو آپ مسجد میں ہوں، وہ سب سے افضل ہے، پھر یہ بیٹھ کے پڑھ لیں اتنی دیر میں بیان شروع ہونے سے پہلے، ورنہ صبح شام کسی ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہماری مسجد شبی میں لوگ پہلے آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور مسجد میں بیان سن کر دعا، نماز کے بعد دعا کر کے جاتے ہیں، بھاگتے نہیں جلدی، آخر تک بیٹھتے ہیں۔ اور بہت سے لوگوں نے بتایا کہ ہم جو بھی حاجت لے کر آتے ہیں، جب آپ کے پیچھے بیان سن کے نماز پڑھ کے ہم جاتے ہیں، دعا میں شریک ہو کر اللہ ہماری حاجت پوری کر دیتا ہے۔ چونکہ میں خود وظائف پڑھ کے الحمدللہ پھر بیان کے لیے بیٹھتا ہوں، پھر دعا نماز پڑھا کے دعا کراتے ہیں، تو اس لیے ہمارے ہاں لوگ پہلے آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور آخر میں جاتے ہیں۔ بھاگنے والے لوگ نہیں ہوتے، ذوق سے سنتے ہیں۔ یہ دعا آپ کو تنہا نہیں ہونے دے گی۔ خطبہ خاص طور پہ جب منبر پہ بیان کرنے کے لیے جائیں تو یہ پڑھتے جائیں، اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے طرف بھی راغب کرے گا، اور ان کی زبان سے بھی ایسے جملے نکلیں گے جو لوگوں کے دل پہ اتریں، اور لوگوں کی ضرورت کی باتیں ان کی زبان سے نکلیں گی۔ آپ گرداب میں پھنس گئے ہیں، ٹینشن پریشانی میں ہیں، آپ یہ جمعہ کے دن بیٹھ کر کسی بھی ٹائم 313 بار پڑھیں، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ آپ دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر گرداب سے نکال دے گا، ہر ٹینشن سے نکال دے گا، ہر پریشانی سے نکال دے گا، اللہ آپ کی تنہائی کو ختم کر دے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔